अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम डिबेट सां गॾु मां आहियां मुंहिंजो मेज़बान फयाज़ नायज। गुफ़्तगू कयूं था अॼु प्रोग्राम जे आगाज़ में शुरूआत में पंजाब जे बारे में। पंजाब में पाकिस्तान मुस्लिम लीग जे सदर ऐं मुल्क जे वज़ीर दाख़िला राणा सनाउल्लाह साहब अॼु प्रेस कॉन्फ्रेंस कंदे चयो आहे त पंजाब में मुस्लिम लीग नून कंहिं सां बि सीट एडजस्टमेंट या इतिहाद न कंदी या मुस्लिम लीग अकेले सिर चूंड विढ़ंदी ऐं हर तक ते मुस्लिम लीग नून पंहिंजा उम्मीदवार बीहारींदी। अहिड़े वक़्त ते राणा सनाउल्लाह साहब जी इहा ॻाल्हि करण जो मक़सदु छा आहे ऐं उनजे पुठियां कहिड़ा सबब थी सघनि था, ऐं जेके दुबई मां ख़बरूं आयूं या जेको इहे चयो पियो वियो त शायदि जेके हिन पीपल्स पार्टी ऐं नून लीग जे विच में जेका गुफ़्तगू थी आहे उनमें केतिरनि तरह जूं ॻाल्हियूं थियूं आहिनि, उहे सबूरा मामला जेके आहिनि उहो कीअं थींदा। ऐं ख़ुदि इहो सुवाल बि अहम आहे त जॾहिं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ऐं पोइ वरी जेको आहे PTI ते बि अञा ज़ाहिर आहे उहा एज़ अ पार्टी रजिस्टर्ड पार्टी तौर ते ऑपरेट करे थी पई, उहा बि पंहिंजा उम्मीदवार बीहारे ऐं जहांगीर तरीन ग्रुप बि पंहिंजा उम्मीदवार विहारे ऐं चौधरी बिरादरान बि पंहिंजा उम्मीदवार विहारनि ऐं साॻे वक़्तु TLP जेका आहे हर तक ते 8-10-15 हज़ार वोट खणे थी पई। अहिड़ी सूरत हाल में पंजाब जो चूंड मंज़रनामो कहिड़ो थी सघे थो, उनजो जाइज़ो वठण लाइ असां सां गॾु मौजूदु आहिनि मुल्क जा सीनियर सहाफ़ी नामियारा तर्जुमेगार जनाब शाहीन कुरैशी साहब। कुरैशी साहब सलाम अलैकुम। जनाब वालेकुम सलाम फयाज नाइक साहब। कुरैशी साहब, किस तरह देखते हैं कि ये जो आज ऐलान किया है कि हर कंस्टिट्यूंसी से पंजाब के अंदर उम्मीदवार लाया जाएगा मुस्लिम लीग नून की तरफ से, इस वक्त ये ऐलान करने की ज़रूरत क्यों पेश आई राणा सनाउल्लाह को, या इतना बड़ा ऐलान वो पार्टी की मरकजी क़यादत नवाज शरीफ साहब करते या शहबाज शरीफ साहब सदर की हैसियत से करते या मरियम नवाज चीफ ऑर्गेनाइजर साहब की हैसियत से करती, राणा सनाउल्लाह ने ये ऐलान क्यों किया, इस लेवल पे क्यों ये ऐलान हुआ है? नहीं, राणा सनाउल्लाह साहब ने ऐलान तो नहीं करवाया, लेकिन ये करवाया गया है। उसके अंदर जाहिर है नवाज शरीफ भी होंगे और उसमें शहबाज शरीफ भी होंगे, उसमें मरियम भी होंगी, क्योंकि ये जिस तरह पीपल्स पार्टी ने जो है सीनियर मिनिस्टर नवीद कमर साहब के जरिए 8 तारीख की डेट का ऐलान करवा दिया था कि 8 अगस्त को ख़त्म कर दें, तो इसी तरह ये इन्होंने उसी पे किया है। लेकिन ये एक अच्छी, मैं तो इसे खुशाइन बात समझता हूँ कि अच्छा है कि तमाम सियासी जमातें अपना अपना जो है एजेंडे और मंशूर के मुताबिक इलेक्शन के अमल में जाएं, क्योंकि वैसे भी अगर ये हम राणा सनाउल्लाह या उनकी जमात की तरफ से देखें तो वो ये समझते हैं कि सिंध के अंदर तो उनका कोई ऐसा शेयर नहीं है, बलूचिस्तान में भी वो डॉक्टर मालिक के जरिए कोई 1-8 सीट अगर निकाले, लेकिन ऐसी कोई बात नहीं है उनकी। लेकिन थोड़ा सा जो है अमीर मुकाम या सर KP रह जाता है, तो उनका तमाम का तमाम दारो मदार पंजाब की सीटों पे है। पंजाब में गुज़िश्ता दिनों जो हुआ था वो PTI की जो 25 ज़िमनी सीटों पे हारे थे और जो उन्हीं के PTI के उम्मीदवारों को टिकटें देने का तजर्बा किया था, तो उसके बाद इन्हें काफ़ी धचका लगा और ये हिचकिचाते भी रहे, इलेक्शन को ताख़ीर भी चाहते थे, लेकिन अब थोड़ा बहुत कुछ कॉन्फिडेंस गेन किया है, क्योंकि पीपल्स पार्टी ताख़ीरी जो है ना इलेक्शन में ताख़ीर के मामलात को मान नहीं रही है। वो जब ये फैसला हो गया, क्योंकि फैसलाबाद के अंदर खड़ा किया उस खातून को जिसके बारे में कहा गया कि दोनों ग्रुप जो हैं वहां पे उसके सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन वो तो नहीं जीत सकी जी। तो अब ये सूरत हाल है कि आपके बेटे ने सीट जीत ली का मुल्तान से जीती है उन्होंने। लेकिन मैं एक और बात भी करना चाहता हूँ कि देखिए, इस वक्त आपने खुद जो अपने उसमें बताया कि पीपल्स पार्टी, नून लीग, PTI तरीन के जो है इस्तेहकाम पार्टी, काफ लीग, TLP, देखिए जो ये लोग इलेक्टेबल अलहदा हुए हैं आज भी, मसलन जिन्होंने जो है डेरा गाजी खान के अंदर वजीर आजम शहबाज शरीफ को सरदार खान लगारी ने पिछले इलेक्शन में हराया था, उन्होंने आज छोड़ी है अपना PTI। तो ये सिलसिला तो जारी है PTI के छोड़ने का, लेकिन अब सवाल ये पैदा है कि PTI के पास कितने इलेक्टेबल, पंजाब की बात मैं कर रहा हूँ, कितने इलेक्टेबल रह जाएंगे कि भाई, क्योंकि इलेक्शन जो है बहुत
پیسوں کا اور وسائل کا معاملہ بن چکا ہے، جس طرح کی پاکستان میں گزشتہ 3 دہائی 4 دہائی کی، خاص طور پہ نواز شریف وغیرہ کے آنے کے بعد. کیونکہ بھٹو صاحب کے دور میں تو نظریاتی تقسیم ہوتی تھی، جس طرح پی این اے تھی اور پیپلز پارٹی تھی. تو بھٹو صاحب کے دور میں تو یہ ہوتا تھا نا کہ جس بھی مڈل کلاس اور لوور مڈل کلاس کے لوگوں کو بھی ٹکٹ دیا تھا تو وہ جیتے تھے، اور امیر جماعت اسلامی شیخ رشید سے لاہور میں ہار گئے تھے حلقہ نمبر 4 میں. لیکن اب صورتحال جو ہے الیکشن کے اندر دفاتر بنانا، ٹرانسپورٹ ارینج کھڑے کرنا، کیے تھے، پیر پاگاڑا ہار گئے تھے، اور اس کے بہت علاوہ سارے جو ہے ہارے. غلام بہر صاحب ہار گئے تھے، اس کے علاوہ جو ہے تقریباً غلام سارے مصطفیٰ جتوئی صاحب ہار گئے تھے. جی بڑے بڑے جاگیردار اور بڑے بڑے لوگ. اور یہاں بعد ازاں میں بھی ڈاکٹر جاوید اقبال پورے لاہور شہر کے اندر زور لگا کے انہوں نے کیا تھا، وہ بھی ہار گئے تھے، اور بھٹو صاحب 5 سیٹوں سے جیتے تھے اس وقت. لیکن بات یہ ہے کہ اس وقت صورتحال یہ ہے کہ الیکشن جو ہے نظریاتی تقسیم پہ کم ہے، اور وسائل کی ایسا ایک متعارف کرا دیا گیا ہے کہ ووٹر کے بھی اوپر امپیکٹ ہے. جس طرح آپ ماضی میں اگر دیکھیں کہ جو ذات برادری اور کیا گیا ضیاء الحق کے دور میں، تو یہ بھی ہم نے بلدیاتی الیکشنوں میں پنجاب میں دیکھا تھا کہ جو کسی کی گلی میں سپیڈ بریکر بھی بنا دیتا تھا تو وہ کہتے تھے کہ چلو جی ووٹ دے دیتے ہیں. لیکن اب یہ صورتحال ہے کہ نون لیگ پہلے یہاں پر اس کو لایا گیا. آپ نے تجزیہ کیا کہ پی ٹی آئی سے لوگ چھوڑ رہے ہیں، لیکن اس سے آگے کا سوال یہ بنتا ہے کہ وہ جا کہاں رہے ہیں؟ کیونکہ ابھی جو استحکام پارٹی بنی ہے اس کا ہے، کچھ لوگ پیپلز پارٹی میں گئے ہیں، اور ظاہر ہے نون لیگ کے پاس تو پہلے سے ہی جو کینڈیڈیٹ ہیں، اس لیے ان کے پاس شاید زیادہ لوگوں کو لینے کا اسپیس بھی نہیں ہے، اور شاید وہ اور بھی وجوہات ہوں. تو اب جو کافی لوگ، جن لوگوں نے پی ٹی آئی چھوڑی ہے پنجاب سے، ان کا بڑا حصہ اب بھی انڈیسائیڈڈ ہے. ان لوگوں نے ابھی تک کوئی فیصلہ نہیں کیا. خسرو بختیار صاحب کس طرف جائیں گے کوئی پتہ نہیں ہے. یہ آج جس کی اپنا آپ بات کر رہے ہیں ڈیرہ غازی خان سے، وہ حضرت کہاں جائیں گے؟ کتنے لوگ ہیں جن کے بارے میں ابھی پتہ نہیں ہے کہ وہ کہاں جائیں گے؟ صحیح بات ہے. مطلب میں آپ ہی کی بات کو آگے بڑھاتا ہوں کہ جس طرح پی ٹی آئی میں جا کے بھی ہارے تھے نظر محمد گوندل، جو کہ پیپلز پارٹی کی حکومت میں واقعی وزیر بھی ہوتے تھے، اور ان کا بیک گراؤنڈ بھی جو ہے رشتہ داریوں کا ملٹری میں تھا، لیکن اب وہ پی ٹی آئی سے باہر آ گئے. اس کی ریلیشن شپ چند صاحب کے ساتھ بھی ہے نا کوئی رشتہ داریاں؟ جی، ان کی رشتہ داری جو ہے ندیم افضل چند کے ساتھ بھی ہے. تو یہ سارا گروپ اس وقت پی ٹی آئی میں گیا تھا. اب ندیم افضل چند، نظر محمد گوندل اور اس طرح کے مرکزی پنجاب میں صرف جنوبی پنجاب کی بات نہیں کر رہا، یہ لوگ بھی جو ہیں اب ان کا بھی یہ دیکھنا ہے کہ کیا یہ پیپلز پارٹی کی طرف دوبارہ جا سکتے ہیں. کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے، دیکھیے کہ پی ٹی آئی کو یہ چھوڑ رہے ہیں، پی ٹی آئی کے لوگ انہیں ووٹ نہیں دیں گے. نون لیگ کے آلریڈی وہاں پر جو ہے ان کو ہرا کر جیتا تھا، نون لیگ کا تو وہاں پہ جیتا تھا. تو اس کا مطلب ہے کہ استحکام پارٹی کا بھی بندہ ہو یا پی ٹی آئی کا بندہ ہو، نون لیگ کا ہو یا پیپلز پارٹی کا ہو، تو یہ کسی بھی صورت میں بھی تھوڑا سا ایج نظر آتا ہے نون لیگ کا، کیونکہ نون لیگ کو یہاں پہ کافی پذیرائی دی گئی تھی اور انہوں نے 3-4 جو ہیں صوبائی حکومتیں چلائی ہیں. ورنہ تو یہ نیا چیس کھلے گا. اور یہاں پنجاب کی روایت یہ ہے کہ اگر کسی اور پارٹی کا بندہ لیتے ہیں تو اسے ہرا بھی دیا جاتا ہے، اگرچہ مختلف کانسٹیچوئنسیز میں اور برادریوں کی بنیاد پر بھی، اور بہت سارے فیکٹر اب آ چکے ہیں. لیکن یہ ابھی بیفور ٹائم ہوگا کہ ہم یہ دیکھیں کہ جب تک یہ نہیں ہوتا کہ پی ٹی آئی سے نکلنے والے کون استحکام میں جا رہے ہیں، کون جو ہیں وہ لے سکتی ہے نون لیگ، یا اپنے پرانے ہی امیدواروں کو کھڑا کرے گی، یا کوئی پیپلز پارٹی میں جائے گا. تو باقی وہ فیکٹر آپ نے ٹی ایل پی اور ووٹ کٹنے کا جو ہے فیکٹر، وہ تو آپ نے ڈسکس کر دیا ہے. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ فیصلہ آباد میں بھی پیپلز پارٹی اثر نو آرگنائز کر رہے ہیں وہ، اور چونکہ وہاں پر اچھا خاصا ووٹ پی ٹی آئی کا تھا، تو اب بڑے شہروں کے اندر یہ دیکھنے کی بات ہے کہ شہروں کا ووٹ جو ہے اس کی تقسیم اب کس طرح ہوگی جب پی ٹی آئی جو ہے وہ ایک سیاسی جماعت کے طور پہ بہت بڑا دھچکا کھا چکی ہے. دیکھیے تبدیلی کا ایجنڈا بھی فارغ ہو چکا ہے، اور لوگ دیکھ چکے ہیں 1 کروڑ جو ہے
नौकरियां देने का, 50 लाख घर देने का, कर्जे उतार देने का, और जो है करप्शन खत्म करके और ये कर देने, ये तमाम जो लोग एक रॉ में बहे थे वो लोग भी अब कोई ना कोई फैसला अवामुन्नास करेंगे। लेकिन उससे पहले जो सियासी लोग हैं या वो लोग जो इलेक्शन लड़ने के मुतहम्मल होते हैं, जिनमें सकत होती है, वसाइल होते हैं और सियासी, क्योंकि जाहिर है कई हलके तो 20-20 किलोमीटर 30-30 किलोमीटर पर जो देहाती हलके हैं वो फैले होते हैं, तो लिहाजा ये वसाइल कहाँ होंगे और बावसाइल लोग जो हैं वो किन पार्टियों में रजू करेंगे। क्योंकि एक फैक्टर और जो लास्ट टाइम भी हमने डिस्कस किया था कि इस मर्तबा जो आसिफ अली जरदारी साहब ने जाके, क्योंकि आम तौर पर ये समझा जाता है कि पंजाब का जो ट्रेडर है, जो बिजनेसमैन है, जो सनतकार है, वो नून लीग की कंस्टिट्यूंसी है। अब जो आसिफ अली जरदारी साहब ने जो 2 अटेम्प्ट किए हैं कि एक मरतबा वो गए लाहौर चैम्बर के अंदर, दूसरी मरतबा वो गए एप्टमा के पास, तो ये जो फैसलाबाद वाली बात आप कर रहे थे, वहीं से मुझे लगा कि ये जो फैसलाबाद टेक्सटाइल का हब है, मुल्तान के अंदर भी टेक्सटाइल है, लाहौर के अंदर भी है, और बाकी सनतकारों के साथ भी और ट्रेडर्स के साथ वो चैम्बर के में जाके मिले और उनको बताया कि किस तरह जो है आपके मसाइल, जब मैं सदर था तो उस वक्त भी मैंने किस तरह हल किए थे। अब भी ये जो पंजाब के बिजनेस क्लास के लिए उसके पास जो है वो जो ऑफर कर रहे हैं उसको, ये इस बात का क्या इम्पैक्ट पड़ेगा इलेक्टोरल पॉलिटिक्स पंजाब के ऊपर? देखिए, उसका ये आएगा कि जो ताजिर बरादरी है ना, और सनतकार तबका है, और इम्पोर्टर एक्सपोर्टर जो मतलब माली मामलात के मामले में है, ये तारीखी तौर पर तो जो है नून लीग के साथ ब्रैकेट होते थे, लेकिन हमने गुज़िश्ता अरसे में देखा कि पीटीआई के साथ अच्छी खासी जो है ताजिर बरादरी का वो हुआ और उन्होंने उनको ओब्लाइज भी किया, बल्कि जो है मराहत जो है उन्होंने मराहत याफ्ता ही तबके को क्योंकि पीटीआई में दी गई थी, और बाद अज़ां जब ये कोरोना के बाद टेक्सटाइल वालों को किया गया था। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि टेक्सटाइल वालों की शिकायत हैं नून लीग के साथ, ठीक है, और अगरचे ये फैसलाबाद में मियां मंशा वगैरह के साथ कभी रहे हैं, लेकिन आज जो एप्टेमा का जो तबका है वो ये समझता है कि उनको प्रेफरेंस देकर, जिस तरह के 2013 में एक्सपोर्ट बढ़ाने के लिए पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने एक 1 विंडो सिस्टम बनाया था, इस वक्त आसिफ अली जरदारी साहब ने एक बड़ी बात की एप्टेमा के लोगों से मुलाकात करते हुए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ये चाहती है कि हमारा काम नहीं है सनतें चलाना, हम चाहते हैं कि वजारत सनत व तिजारत जो है ये आप लोगों चलाएं, हमारा काम है मुल्क की पॉलिसी तश्कील करना ताकि मुल्क तरक्की हो। आपके पास पैसा आएगा बाद अज़ां, जब आपके पास पैसा आ जाएगा फिर आप पे टैक्स भी लगाएंगे, आप भी खुशी खुशी पैसे देंगे, लेकिन पहले तो है मुल्क के अंदर पैसा लाना है। तो उन्होंने बड़ा खुला डुला और उनके साथ जो है सनतकार जो थे और खसूसी तौर पर टेक्सटाइल और जो है गारमेंट्स के मुताल्लिका लोगों ने खुलकर बात की। आप ये देखें माजी में जो यहाँ तो पर पूछ रहा हूँ कि इलेक्टोरल पॉलिटिक्स के ऊपर, पंजाब के ऊपर इसका इम्पैक्ट क्या होगा? बिल्कुल आएगा। अगर फैसलाबाद की सीटों के अंदर कुछ लोग पीटीआई के बजाय जो है पीपल्स पार्टी की सीटों में आते हैं तो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को इस वक्त शहरों के अंदर जो है अपने मजबूत उम्मीदवारों की जरूरत है। देहाती इलाकों में तो फिर भी जो है क्योंकि ये तासुर है कि ज़राअत के ऊपर इन्हिसार जो है पीपल्स पार्टी करती है और जो अजनास की इमदादी कीमतें जो हैं हमेशा पीपल्स पार्टी की प्रेफरेंस रही है। 2013 में भी जब गंदम की 1300 रुपए कीमत की गई थी तो उस वक्त पाकिस्तान एकदम से गंदम एक्सपोर्ट करने के काबिल हो गया था। एक वक्फा लेते हैं, वक्फे के बाद प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं। नाज़रीन संगत जो रह जो वक्फे खां पोइ गुफ्तगू जे सिलसिले खे अॻिते वधंदासीं सां गॾु रहिजो। वेलकम बैक नाज़रीन, अर्शद प्रोग्राम के सिलसिले के अॻिते वधायूं, गुफ्तगू कयूं था अॼु हिकिड़े ॿिए अहम मौज़ू ते। उहो मौज़ू आहे दहशतगर्दी जो। अॼु पाकिस्तान जे आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर जेको आहे उहो कोयटा गैरिज़न जे अंदरि जेको ख़िताब कंदे चयो आहे त दहशतगर्दनि जे ख़िलाफ़ ऑपरेशन बिना कंहिं मतभेद जे जारी रहंदो। इंतिहाई अहम ॻाल्हि आहे छाकाणि त कुझु ॾींहं पहिरें बलोचिस्तान जी हिकिड़ी
गैरिज़न जे अंदरि हमिलो थियो हुयो ऐं उन ते 4 जेके आहिनि असांजा जवान जेके आहिनि उहे शहीद थिया हुया, जॾहिं त जवाबी कार्रवाई में असांजी सिक्योरिटी फोर्सिस 3 दहशतगर्दनि खे जेको आहे उहो क़तल कयो हुयो, उन मारिजी विया हुया दहशतगर्द। पर बहरहाल दहशतगर्दी जे हवाले सां उन्हनि जा जेके आहिनि ठिकाणा जंहिंखे चयो वञे थो या उन्हनि जा जेके आहिनि मौजूदगी जेका आहे उहा काफ़ी अरसे खां वठी महसूसु कई पई वञे। दहशतगर्दी जे वाक़िअनि में ख़ासि तौर ते जॾहिं खां तालिबान टेक ओवर थियो आहे ऐं उनखां पहिरें बि जेको आहे अॻी हुकूमत जेका तहरीक इंसाफ़ जे जी हुकूमत हुई, उन वक़्तु जे वज़ीर आज़म बाक़ाइदा ऐलान कयो ऐं इहो चयो त असांजी इहा पॉलिसी हुई त असां TTP वारनि खे वापसि हिते आबाद कयूं। उन जेको इहे फ़ैसिला कया, उनखां पोइ दहशतगर्दी जो उनमें तेज़ी आई आहे। इहा दहशतगर्दी उन जे लाइ ज़ाहिर आहे असां पाकिस्तान बिल्कुलु हिकिड़ी पाक फ़ौज इहो साबित करे चुकी आहे त पाकिस्तान जे अंदरि थींदड़ दहशतगर्दी खे हू मुंहुं ॾेई सघनि था ऐं इहो असांखे उन वक़्तु नज़र आयो जॾहिं दहशतगर्दनि जो उरूज हुयो 2007 में। उनखे चैलेंज करण लाइ मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा मैदान ते लथी हुई ऐं हुन चयो हुयो त सवात में जेको पाकिस्तान जो झंडो दहशतगर्दनि लाथो आहे, हुन चयो हुयो त इहो झंडो मां उते पंहिंजो इहो पाकिस्तान जो झंडो उते मां लॻराईंदुमि। ऐं उहा जेका कैंपेन हुई बीबी साहिबा जी, अॼु बि असांखे बहसियत सहाफ़ी जे यादि आहे त उनमें मेजर इशू जेको हुयो उहो दहशतगर्दी हुई ऐं हुन बाक़ाइदगी सां इहो चयो त असां दहशतगर्दनि खे मुंहुं ॾींदासीं। पोइ जॾहिं पीपल्स पार्टी जी हुकूमत आई त उहा दहशतगर्दनि जे ख़िलाफ़ु ऑपरेशन जो फ़ैसिलो थियो ऐं उहा ऑपरेशन करे दहशतगर्दनि खे धिके जेको आहे सरहदुनि खां ॿाहिरि कढियो वियो। उन्हनि जा जेके वज़ीरिस्तान खां वठी वाना ताईं ऐं पंहिंजो ॿियूं जेके पंहिंजो फाटा वारा इलाइक़ा हुआ सभई आहिस्ता आहिस्ता उन्हनि करे उनखां ख़ाली कराया विया ऐं पोइ वरी फाटा जो मर्जर बि थियो। इहो सॼो सिलसिलो जेको आहे हलंदो रहियो। शाहीन कुरैशी साहिबु असां सां गॾु आहिनि ऐं उन सां गुफ़्तगू कयूं था इन सॼे मौज़ू ते। त इहो जेको दहशतगर्दी जो मसइलो हुयो, उन मसइले जे हवाले सां जेको बेनज़ीर साहिबा जो उहो विज़न हुयो, पोइ आसिफ़ अली ज़रदारी साहिब जी सरबराही में पीपल्स पार्टी उहो इम्प्लीमेंट कयो ऐं उनखां पोइ नून लीग बि उनखे हिकु हवाले सां कंटिन्यू कयो। पर इमरान ख़ान जी हुकूमत जेका आहे उन सॼे मामले खे उल्टो करे छॾियो। उनखां पोइ पाकिस्तान हिकु दफ़ो ॿीहर दहशतगर्दी जे वर चढ़ियो आहे। पर बहरहाल हिकिड़ी ॻाल्हि साबित थी चुकी आहे त जॾहिं अमेरिका ऐं नेटो जूं फोर्सिस इंतिहाई पंहिंजो हाईएस्ट लेवल जा जेके आहिनि उन्हनि पंहिंजा माण्हू अची लाथा, 1.5 लख जे क़रीब जेको आहे माण्हू उन्हनि जा हिते अफ़गानिस्तान में हुआ, पर उहे दहशतगर्दनि ते कंट्रोल न करे सघिया। पर पाक फ़ौज बाक़ाइदा इहो साबित करे ॾेखारियो आहे त दहशतगर्दनि खे मुंहुं ॾियण जी अगरि कंहिंमें सलाहियत आहे त उहा पाकिस्तान फ़ौज आहे। तंहिंजे करे ISPR जो इहो अज़म, आर्मी चीफ जो इहो अज़म जेको आहे असांजे लाइ हौसला अफ़ज़ा आहे। पर ज़ाहिर आहे उहो सॼो कमु तॾहिं थींदो आहे जॾहिं सियासी सपोर्ट पाकिस्तान जे फोर्सिस खे खपंदी आहे। हाणे जेको हीउ सॼो सिलसिलो थियो आहे इहो हिकु अहिड़े वक़्त में पाण ॻाल्हि पिया कयूं जॾहिं चूंडूं थियण वारियूं आहिनि। इहा दहशतगर्दी जा इम्पैक्ट चूंडुनि ते छा पवंदा ऐं उनखां अॻिते जेको आहे इहो मामिलो कीअं थींदो उन बारे में तजुर्बो वठूं था। साईं शाहीन कुरैशी साहब असां गॾु आहिनि। कुरैशी साहब, ये जो दहशतगर्दी का मामला है किस तरह आप देखते हैं? आज आर्मी चीफ ने बांगे दोहल कहा है कि दहशतगर्दों के खिलाफ कार्रवाई जो है वो अपना जारी रहेगी। जी, आज बहुत वाज़े तौर पर जो है आर्मी ने इसके ऊपर अपनी एक पॉलिसी की है। और चूंकि देखिए इससे पहले हम इलेक्शन पे बात कर रहे थे और इलेक्शन से जुड़ी हुई दहशतगर्दी का मामला, और अगर बदकिस्मती से हम पाकिस्तान की साबका जो है सियासी सूरत हाल और दहशतगर्दी के देखें तो बीबी शहीद जो हैं वो इलेक्शनों की मुहिम के दौरान ही जो है सबसे छिन गई। और ये जो है आज भी इलेक्शनों की तरफ हम जा रहे हैं और अफगानिस्तान को और पड़ोस को कहा है आर्मी ने। लेकिन अगर मुझे सिर्फ 1 मिनट की आप इजाज़त दे दें कि हम पहले मौजू को ख़त्म कर लें, क्योंकि हमारे आर्मी चीफ ने इसको बहुत संजीदा लिया है और वो ईरान भी 2 दिन के दौरे पे पहुंच गए हैं और वहाँ पर भी फौजी क़यादत और सिविल क़यादत से बातचीत कर रहे हैं। तो कहने का 2 रोज़ा दौरा उन्होंने शुरू किया है कि और इस जो अफगानिस्तान को भी कहा है कि आप दोहा मुआहदे की खिलाफ वर्जियाँ कर रहे हैं, जो बहरहाल साबिक PTI हुकूमत
کہ جو ہے چیئرمین کے دور سے ہی شروع ہو گئی تھی. لیکن میں ایک بات کہنا چاہوں گا تاکہ الیکشن کی بات میں ایک بہت امپورٹنٹ پاکستان کا منظر بن رہا ہے, وہ یہ بن رہا ہے کہ اگر جو کیسز چل رہے ہیں یہاں پر پی ٹی آئی چیئرمین کے خلاف, اگر اس کے اندر وہ نااہل ہو جاتے ہیں اور اگر وہ نااہل نہیں ہوتے ہیں لیکن وہ بہت ہی کمزور پارٹی حیثیت کے ساتھ یہاں پر بالخصوص پنجاب میں الیکشنوں میں لینڈ کرتے ہیں, آتے ہیں, اور ایون پرویز خٹک کے کے پی کے میں بھی اگر وہ آتے ہیں, تو میں سمجھتا ہوں کہ جو نظریاتی ووٹ ہے اس کے لیے ایک آپشن پاکستان پیپلز پارٹی کا بچے گا, کیونکہ پی ٹی آئی کا ایک مخصوص ووٹ جو ہے جو پیپلز پارٹی کی طرف سے وہاں گیا تھا, اور بعد ازاں بھی جو ان کا اپنا بھی ووٹ تھا وہ نواز شریف کی پالیٹکس کو سخت ناپسند کرتے ہیں اور نواز شریف کے ان کے لیے قابل قبول نہیں ہوتے سیاسی نظریے کی بنیاد پر بھی, اور ان کی جو کرپشن جو پنجاب میں لوگ ٹائم کم ہے تو میں چاہوں گا کم ہے. تو اب میں ادھر آتا ہوں کہ جو صورتحال وہاں پہ ہے کہ بھئی الیکشن کے اندر ہم پہلے ہی بہت بڑی شخصیت جو ہیں ان کو گنوا چکے ہیں. نا قریشی صاحب, آپ نے جو بات کی کہ 2008 کے الیکشن کے وقت یہ دہشت گردی کا معاملہ ہوا تھا, اس کو مشرف نے اور بی صاحبہ نے بالکل اپنا ای میل کے اندر بالکل بتا دیا تھا کہ اس کو مشرف نے ایز اے ٹول استعمال کیا. وہ سلسلہ جو ہے وہ پھر آپ پیپلز پارٹی کی حکومت کے دوران جب 18ویں ترمیم کے سلسلے میں پیپلز پارٹی نے پیش رفت کی تو وہ پھر شروع ہوا. سلمان تاثیر کو شہید کیا گیا اور اس کے بعد اپنا شہباز بھٹی صاحب کو شہید کیا گیا. ادھر جو ہے بشیر بلور صاحب کو شہید کیا گیا. پھر آپ کو یاد ہوگا کہ جب 13 کا الیکشن ہوا تھا تو اس وقت پیپلز پارٹی اے این پی سمیت ان ساری جماعتوں کو الیکشن کیمپین تک نہیں چلانے دی گئی, اور اس وقت گیلانی صاحب کے بیٹے کو اغوا کر کے ادھر بٹھا دیا گیا. سلمان تاثیر صاحب کا بیٹا تو پہلے ہی اغوا تھا. تو دہشت گردی کا ٹول 2008 کی الیکشن میں بھی استعمال ہوا اور پھر 13 کے الیکشن کے اندر بھی استعمال ہوا. تو یہ جو آپ بات کر رہے ہیں یہ تو ہم نے دو الیکشنز میں دیکھا کہ اس کو ایز اے ٹول استعمال کیا گیا ٹو کریٹ اے اسپیس فار دیئر, اپنے لیے اسپیس کریٹ کرنے کے لیے, اپنے لوگوں کے لیے. 2013 میں جنہیں لانا تھا لایا گیا تھا نا, پھر اسی طرح سے تو لایا گیا تھا. جی, تو کہنے کا مقصد یہی ہے کہ اب صورتحال یہ بڑی کنسرننگ ہے, کیونکہ دیکھیے کبھی بھی اگر دہشت گردی کو چیلنج کیا ہے حقیقی معنوں میں تو پاکستان پیپلز پارٹی یا اے این پی یا ہمارے جو ہیں وزیرستان کے علاقے کے نوجوان جو ہیں جنہوں نے اپنی سیاسی جماعت بنائی ہے, جو پی ٹی ایم ہی آتا ہے, دوسرا نام میں بھول جاتا ہوں. تو لیکن کہنے کا مقصد ہے کہ وہ نظریاتی بنیادوں کے اوپر دہشت گردی کے خلاف ہیں کہ دہشت گردی کے ساتھ کوئی معاشرہ نہ رہ سکتا ہے نہ ترقی کر سکتا ہے. باقی لوگ جو ہیں وہ تاریخ کے اندر موجود ہے کہ اکثر ہاتھ بھی ملاتے رہے, اور نواز شریف تو جو ہیں اسامہ بن لادن کے ساتھ جو ہیں پیسے بھی لیتے رہے, اور جو پچھلے چیئرمین صاحب ہیں پی ٹی آئی کے وہ تو انہیں شہید بھی کہتے ہیں, اور انہوں نے تو یہ بھی کہا کہ افغانستان میں جو ہے انہوں نے زنجیریں جو ہیں غلامی کی توڑ دی ہیں. تو کہنے کا مقصد ہے کہ حقیقی طور پہ اگر دہشت گردی کا کوئی چیلنج کرنے والا ہے اور دہشت گردوں کے اگر کوئی ٹارگٹ ہیں تو وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہیں, اے این پی ہیں, اور یہ جمہوری قوتیں ہیں. تو لہٰذا یہ ایک پرامن اور غیر جانبدارانہ اور لیول پلینگ فیلڈ کے لیے بہت ضروری ہے, جو کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی ڈیمانڈ بھی یہی ہے کہ بھئی یہ اس کو پرامن کیا جائے. اور گزشتہ دنوں جو بلوچستان کے اندر اس کے دو پہلو ہیں. ایک تو اس کا پہلو یہ ہے کہ یہ سارا جو معاملہ ہے دہشت گردی کا, اس کا ایک ایڈوانٹیج ہے. ایڈوانٹیج پیپلز پارٹی یا اے این پی یا جو اپنا محسن داوڑ اور علی وزیر کے جس آپ نے بات کی, ان کے پاس یہ ایڈوانٹیج ہے کہ ان کے پاس دہشت گردی کے خلاف ایک واضح موقف ہے جو نہ نون لیگ کے پاس ہے, نہ پی ٹی آئی کے پاس ہے, نہ استحکام کے پاس ہے, نہ مولانا کے پاس ہے, کسی کے پاس نہیں ہے, نہ ٹی ایل پی کے پاس ہے. ایک تو یہ ان کو ایڈوانٹیج ہے, لیکن دوسرا ان کو ڈس ایڈوانٹیج میں جو جس کی طرف میں نے اشارہ کیا کہ 8 میں بھی ٹیررائز کیا گیا, 13 میں بھی ٹیررائز کیا گیا. تو
اس کا آؤٹ فال اب کس طرح ہوگا، یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے. ہمارے پاس بالکل 1 منٹ بچا ہے، میں چاہتا ہوں اس پہ آپ اپنے جی بالکل. اس کے لیے دیکھیے دہشت گردی کو بالکل بطور ٹول انسٹرومنٹ استعمال کیا گیا تھا، بی بی کے اگینسٹ بھی کیا گیا تھا، اور پچھلے 2013 کے الیکشن میں بھی کیا گیا تھا، اور 2013 کے الیکشن میں بھی جو ہے اپنے لاڈلے نمبر 1 کو لانے کے لیے کیا گیا تھا، اور 2018 میں بھی اپنے نئے لاڈلے نمبر 2 جو ہے پی ٹی آئی چیئرمین کو لانے کے لیے کیا گیا تھا. لیکن آج یہی ایک تقاضا سامنے ہے کہ اگر پرامن اور غیر جانبدارانہ الیکشن کرانے ہیں تو اس کے اندر لیول پلینگ فیلڈ ہوگی کہ کسی کوئی لاڈلا 1 لاڈلا 2 نہیں ہو، اور اسٹیبلشمنٹ اپنے آئینی دائرہ کار میں رہے اور الیکشن ہو، اور یہاں پر دہشت گردیوں کی سرکوبی کر کے رکھا جائے تاکہ سب کو جو ہے کمپین کا موقع ملے. بڑی مہربانی شاہین قریشی صاحب، آپ نے ہمارے ساتھ پروگرام میں آپ کا ویو پوائنٹ شیئر کیا. ناظرین سکن پروگرام جو وقت پورو تھے تو پنجے میزبان فیاض نے اجازت سے دیں گے.